बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, दुनिया भर से मैं आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद हसन मती। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। प्राइड इंडिया ऑर्चिड रेसिडेंसी की सक्सेसफुल कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्चिड रेसिडेंसी फेज 2। बालापुर में फुली डेवलपमेंट गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन्स और मस्जिद जैसे बेशुमार एमिनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्चिड रेसिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। 7680888746 90145088878। Tome International School, Cambridge, IGCSE curriculum for nursery to grade 9. Highly qualified and dedicated teachers who intensively work on your child's better future. At Tome International School, academic subjects and extracurricular activities complements each other to develop socially skilled and handling students. Secure CCTV surveillance in all over campus. Safe transport facility available. Free admissions for first 50 students. Tome International School, learning today, leading tomorrow. Shali Banda, Khilwat Road, Hyderabad. अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का बैन अवी तिजारती दुनिया में हलचल मचाने वाला एक और फैसला। दो अहम तिजारती शराकतदार यूरोपीय यूनियन और मैक्सिको के खिलाफ 1 अगस्त से 30% टैरिफ आयद करने का ऐलान। हिजबुल्लाह और दीगर ग्रोहों की शिकस्त के बाद ईरान ने यूरेनियम की अफजोदगी के अमल में तेजी लाई। इसराइल तेहरान के जौहरी मंसूबों को पीछे धकेलने में कामयाब हो गया। नेतन्याहू का इंकशाफ। ईरान अपनी जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात के लिए हमेशा तैयार रहा है और आगे भी रहेगा। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची का बयान। गजा के मजलूम अवाम के लिए जिंदगी का हर लम्हा एक नई आजमाइश। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली हमलों में कम से कम 141 फलस्तीनी शहीद। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली 4 नामवर शख्सियात को राज्यसभा के लिए किया नामजद। उज्ज्वल निकम, हरीशवर्धन शरंगा, सदानंदन मास्टर और मीनाक्षी जैन शामिल। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सदर जमहूरिया हिंद के जरिए राज्यसभा के लिए नामजद 4 मुमताज शख्सियात को दी मुबारकबाद। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वज़ीर-ए-आज़म ने नामजद की गई शख्सियात के ताउन को किया उजागर। और सरकारी इदारों और ईवीएम पर सवाल उठाना कांग्रेस की जमहूरी रिवायत बन गई है। बीजेपी का कांग्रेस पर इल्जाम। और नाज़रीन, अब पेश खबरें तफसील से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बैन अवी तिजारती दुनिया में हलचल मचाने वाले एक और फैसले के तहत अपने मुल्क के 2 अहम तिजारती शराकतदार यूरोपीय यूनियन और मैक्सिको के खिलाफ 1 अगस्त से 30% टैरिफ आयद करने का ऐलान किया है। अमेरिका के इत्तेहादी इस फैसले से बेचैन है और उन्होंने इस पर रद्द-ए-अमल देना शुरू कर दिया है। सदर ट्रंप ने हफ्ते के रोज यूरोपीय यूनियन की एग्जीक्यूटिव सरबराह उर्सुला वॉन डर लीयन और मैक्सिको के सदर क्लाउडिया शेनबाओ को अलग अलग खतूत लिखकर अपनी हुकूमत के इन फैसलों से आगाह किया। सदर ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर भी इन फैसलों को शेयर किया है। यूरोपीय यूनियन और मैक्सिको दोनों ने सदर ट्रंप के इन ऐलानात को गैर मुनसिफाना और तिजारत में रुकावट डालने वाली कार्रवाई करार दिया। साथ ही उनकी जानिब से अमेरिका के साथ बातचीत जारी रखने और अगस्त से पहले तिजारती मुआहदा करने की ख्वाहिश का इज़हार किया है। यूरोपीय कमीशन की इस सदर ने कहा कि यूनियन ने अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर ज़रूरी इक़दाम करेंगे और अगर ज़रूरत पड़ी तो जवाबी कार्रवाई भी की जाएगी। उन्होंने यूरोपीय कमीशन के तिजारती हल और यूरोप और अमेरिका के दरमियान तामीरी शराकतदारी के लिए अमेरिका के साथ बातचीत जारी रखने के अज़्म का इज़हार किया है। मैक्सिको ने अमेरिकी फैसले को गैर मुनसिफाना करार देते हुए कहा कि वो इससे इत्तेफाक नहीं करता। मैक्सिको की तरफ से जारी होने वाले एक सरकारी बयान में कहा गया है कि वो अमेरिका के साथ बातचीत के लिए तैयार है और टैरिफ के इंतजाम तक पहुंचने के लिए भी तैयार है जो सरहद की दोनों जानिब कारोबार और रोजगार के मफाद में हो। फ्रांसीसी सदर एमनुएल मैक्रोन ने अमेरिका के इस फैसले से शदीद इख्तिलाफ का इजहार करते हुए 27 ममालिक पर मुश्तमिल यूरोपीय यूनियन से यूरोपीय मफादात का भरपूर तहफ़्फ़ुज़ करने की अपील की है।
انہوں نے یونین سے کہا کہ وہ اس فیصلے کے خلاف قابل اعتماد اقدامات کرنے کے لیے اس کے پاس دستیاب تمام وسائل یکجا کیے جائیں۔ اس پر اسپین اور جرمنی نے بھی رد عمل ظاہر کیا ہے۔ ہسپانوی وزیر اعظم پیڈرو سانچیز نے ٹرمپ کی ایک طرفہ فیصلے کو غیر منصفانہ قرار دیا، جبکہ جرمن کی وزیر اقتصادیات کیتھرین ایرک نے ایک یورپی یونین کو باقی وقت میں امریکہ کے ساتھ عملی بات چیت کے ذریعے مسائل حل کرنے کی کوشش جاری رکھنی چاہیے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو نے کہا ہے کہ حزب اللہ اور اس سے وابستہ گروہوں کی شکست کے بعد ایران نے یورینیم کی افزودگی کے عمل میں تیزی لائی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اسرائیل کئی برسوں تک تہران کے جوہری منصوبے میں پیچھے ڈھکیلنے میں کامیاب ہو گیا ہے۔ نتنیاہو نے یہ بات امریکی نشریاتی ادارے فاکس نیوز کو ایک انٹرویو کے دوران کہی۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم ایران کے ایٹمی پروگراموں کو سالوں تک مؤخر کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، مگر ہم ایسا کوئی معاہدہ قبول نہیں کریں گے جس میں یورینیم کی افزودگی کا حق شامل نہ ہو۔ ادھر ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے کہا کہ ایران امریکہ کے ساتھ جوہری مذاکرات کی بحالی کے لیے کچھ نکات کا جائزہ لے رہا ہے، تاہم ان کا کہنا تھا کہ ایران اپنی عسکری صلاحیتوں بالخصوص بیلسٹک میزائل پروگرام پر کسی بھی صورت بات چیت نہیں کرے گا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ امریکہ یورپ میں اپنی نیٹو اتحادیوں کو ہتھیار فروخت کرنے والا ہے تاکہ وہ انہیں یوکرین کو فراہم کر سکیں، کیونکہ یوکرین روسی ڈرون اور میزائل حملوں میں اضافے کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ٹرمپ نے امریکی نیٹ ورک NBC کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ہم نیٹو کو ہتھیار بھیج رہے ہیں اور نیٹو ان ہتھیاروں کی پوری 100% قیمت ادا کر رہا ہے۔ اسرائیل کے شہر تل ابیب میں ہزاروں افراد نے غزہ میں جاری جنگ کے خلاف اور یرغمال بنائے گئے اسرائیلی شہریوں کی بازیابی کے لیے فوجی ہیڈ کوارٹرز کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا ہے۔ مظاہرین نے وزیر اعظم نتنیاہو کی حکومتی پالیسیوں پر شدید ناراضگی کا اظہار کیا اور زور دیا کہ حکومت فوری طور پر جنگ بندی کا معاہدہ کرے تاکہ انسانی جانوں کا مزید ضیاع روکا جا سکے۔ شرکا نے کہا کہ صرف سیاسی مفادات کے لیے اس جنگ کو جاری رکھنا ایک تباہ کن اور انسانی المیہ کا باعث بن رہا ہے، جس سے نہ صرف فلسطینی بلکہ اسرائیلی عوام بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ اسرائیلی ذرائع ابلاغ کے مطابق نتنیاہو نے ممکنہ جنگ بندی منصوبے پر بات چیت کے لیے اپنی کابینہ میں شامل دائیں بازو کے اتحادی رہنماؤں کو مشاورت کے لیے بلایا ہے۔ یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب نتنیاہو کے خلاف اندرون ملک عوامی احتجاج اور بین الاقوامی دباؤ بھی تیزی سے بڑھ رہا ہے۔ غزہ میں اسرائیلی جارحیت کا سلسلہ تاحال جاری ہے، جہاں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مختلف حملوں میں کم از کم 141 فلسطینی جاں بحق ہو گئے ہیں۔ فلسطینی طبی ذرائع کے مطابق شہداء میں 33 ایسے افراد بھی شامل ہیں جو امداد کے منتظر تھے۔ فلسطینی خبر رساں ایجنسی کے مطابق اسرائیلی فضائیہ نے خان یونس کے مغرب میں واقع علاقے میں اسپتال العمل کے قریب ایک گھر کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے۔ اسرائیلی فوج نے جنوبی غزہ کے شہر خان یونس کے شمال میں واقع ایک محلے کے اطراف میں متعدد رہائشی عمارتوں کو دھماکوں سے منہدم کر دیا۔ ادھر ہفتے کے روز اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے کے علاقے ٹولکریم کیمپ میں بھی رہائشی عمارتوں کو مسمار کیا تھا۔ غزہ شہر کے مغرب میں الشاتی کیمپ کے علاقے البلاخیہ میں اسرائیلی حملے میں 11 فلسطینی شہید جبکہ 40 شدید زخمی ہوئے ہیں۔ طبی ذرائع کے مطابق ان میں زیادہ تر بچے شامل ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امیر گنڈاپور نے کہا ہے کہ عمران خان مذاکرات کے لیے تیار ہیں، مگر صرف ان کے ساتھ جو فیصلوں کا اختیار رکھتے ہیں۔ اتوار کو لاہور میں تحریک انصاف کے دیگر رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس میں انہوں نے یہ اعلان کیا کہ کل رات سے سیاسی تحریک کے 90 روز شروع ہو گئے ہیں، اب آر ہوگا یا پار۔ علی امین کا کہنا تھا کہ کسی کے ساتھ اتنا ظلم نہیں ہوا جتنا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ عمران خان کے خلاف کوئی کیس ہے ہی نہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ عمران خان کے دور میں دہشت گردی نہیں تھی۔ انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ مذاکرات کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ جب ان سے یہ پوچھا گیا کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں یا پھر کسی اور سے، اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ جن کے پاس فیصلے کا اختیار ہے، فیصلہ سازوں سے بات کریں گے، جن کے پاس اختیار ہی نہیں ان سے کیا بات کرنی ہے، تاہم اگر وہ ان کو ساتھ بٹھائیں تو ہم کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا کہ بار بار کہا کہ آؤ بیٹھو، میرٹ پر معاملہ حل کرو، جس کی غلطی ہے وہ مانے گا، اگر سزا پر بات آئے تو پھر ہر غلطی کرنے والے کو سزا دی جائے۔ انہوں نے کسی کا نام لیے بغیر کہا کہ آپ جواب دہ ہیں، آپ کو جواب دینا پڑے گا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ تحریک کی قیادت کون کرے گا تو انہوں نے کہا کہ عمران خان کریں گے، بلکہ کر رہے ہیں۔ 5 اگست کا ذکر کرنے پر جب ان سے سوال ہوا کہ کیا یہ کوئی ڈیڈ لائن ہے تو اس پر انہوں نے کہا کہ اس وقت تک لاحمل کو عروج پر لے کر جانا ہے۔ ساتھ ہی وضاحت بھی کہ کئی اقدام سیاسی طریقہ کار اور آئین و قانون کے اندر رہتے ہوئے کیا جائے گا۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی فارس نے انکشاف کیا ہے کہ صدر مسعود پزیکشان گزشتہ ماہ تہران میں اسرائیلی حملے کے دوران
زخمی ہوئے تھے۔ یہ حملہ ایران کی اعلیٰ سیکورٹی کونسل کے اجلاس کو نشانہ بنا کر کیا گیا تھا۔ ایجنسی کے مطابق 16 جون کو ہونے والے اس حملے میں صدر پزیکشان کی پیر پر معمولی زخم آئے۔ اجلاس میں ایران کی تینوں اہم ریاستی طاقتوں کے سربراہان اور اعلیٰ حکومتی عہدیدار شریک تھے۔ ایرانی حکام حملے کے فوراً بعد ہنگامی راہداری کے ذریعے عمارت سے نکلنے میں کامیاب ہو گئے۔ ایجنسی کے مطابق یہ راہداری پہلے سے ایسے کسی ہنگامی موقع کے لیے تیار کی گئی تھی اور عہدیدار اجلاس کے وقت عمارت کی نچلی منزلوں میں موجود تھے۔ ایران کے وزیر خارجہ سعید عباس عراقچی نے کہا کہ ایران اپنے جوہری پروگرام پر مذاکرات کے لیے ہمیشہ تیار رہا ہے اور آگے بھی رہے گا۔ عراقچی نے ہفتے کے روز غیر ملکی سفیروں اور نمائندوں کے ساتھ ملاقات میں کہا کہ قدرتی طور پر اس بات کو یقینی بنانا چاہتے ہیں کہ اگر بات چیت دوبارہ شروع ہوتی ہے تو اسے امریکہ یا دیگر فریقوں کی طرف سے جنگ کی صورتحال پیدا نہیں ہوگی۔ ایرانی اسٹوڈنٹس نیوز ایجنسی نے عراقچی کے حوالے سے کہا کہ حالیہ اسرائیل ایران تنازع نے ثابت کر دیا ہے کہ سفارتکاری اور مذاکرات اور اتفاق رائے سے حل تلاش کرنے کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران پر حملے میں اسرائیل کی مدد کر کے اور پھر ایرانی جوہری تنصیبات کو براہ راست نشانہ بنا کر امریکہ نے سفارتکاری اور مذاکرات سے غداری کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر امریکہ مذاکرات دوبارہ شروع کرنا چاہتا ہے تو اسے اس بات کی ضمانت دینی ہوگی کہ دوبارہ ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوگی۔ عراقچی نے کہا کہ کسی بھی مذاکرات میں ایرانی عوام کے جوہری حقوق کا احترام کرنا ضروری ہے، بشمول یورینیم کی افزودگی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ کسی بھی ممکنہ مذاکرات میں صرف اور صرف ایران کے جوہری پروگرام پر توجہ مرکوز ہونی چاہیے اور اس کی عسکری صلاحیتوں پر کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی IAEA کے ساتھ تہران کا تعاون نہیں ہے اور اس نے صرف ایک نئی شکل اختیار کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ IAEA کے ساتھ ایران کے تعلقات اب سے ملک کی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل کے ذریعے چلائے جائیں گے، جو حفاظت اور سلامتی کے مسائل پر غور کرنے کے بعد IAEA کے ساتھ مستقبل میں تعاون کا فیصلہ کرے گی۔ 1 جولائی کو ایران نے IAEA کے ساتھ تعاون معطل کرنے کا ایک قانون منظور کیا اور اس ایجنسی کے ساتھ اپنے مستقبل کے تعاون کو ایران کی ایٹمی توانائی تنظیم کے بجائے ایران کی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل کے ذریعے منتقل کرنے کا فیصلہ کیا تھا۔ ایرانی حکام کے مطابق اسرائیل نے 13 جون کو ایران میں جوہری اور فوجی مقامات کو نشانہ بناتے ہوئے کئی شدید فضائی حملے کیے، جس میں سینئر کمانڈر، جوہری سائنسدان اور عام شہری ہلاک اور متعدد زخمی ہوئے تھے۔ ایران نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے اسرائیلی سرزمین پر کئی میزائل اور ڈرون حملے کیے، جس سے بہت سے جانی اور مالی نقصان ہوا۔ دونوں ملکوں کے درمیان 24 جون کو جنگ بندی عمل میں آئی تھی، جس سے 12 روزہ لڑائی ختم ہوئی تھی۔ غزہ کے مظلوم عوام کے لیے زندگی کا ہر لمحہ ایک نئی آزمائش بن رہا ہے اور اب ایندھن کی سنگین قلت نے ان کی زندگی کو مکمل تباہی کے کنارے لا کھڑا کیا ہے۔ اقوام متحدہ سے وابستہ 7 بین الاقوامی اداروں نے خبردار کیا ہے کہ غزہ میں ایندھن کی قلت ایک انتہائی نازک مرحلے پر پہنچ چکی ہے، جو پہلے ہی جنگ سے تباہ لاکھوں فلسطینیوں کے لیے موت کا پیغام ثابت ہو سکتی ہے۔ آج ایک مشترکہ بیان میں اقوام متحدہ کے ان اداروں نے کہا کہ 2 برس کے طویل اور تباہ کن حملوں کے بعد غزہ کے باشندے شدید ترین مشکلات سے دوچار ہیں۔ خاص طور پر خوراک کی سیکورٹی کا بحران ان کی زندگی کو مزید غیر محفوظ بنا چکا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی 4 نامور شخصیات کو راجیہ سبھا کے لیے نامزد کیا ہے، جن میں نامور وکیل اجول دیورا نکم، سابق خارجہ سیکرٹری ہریش وردھن شرنگا، سینئر سماجی کارکن اور ماہر تعلیم سی سدانندن ماسٹر اور معروف تاریخ دان اور ماہر تعلیم میناکشی جین شامل ہیں۔ وزارت داخلہ نے ہفتے کی دیر رات جاری کردہ ایک نوٹیفیکیشن میں کہا کہ صدر جمہوریہ نے آئین ہند کی آرٹیکل 80 کے شق 1 کی ذیلی دفعہ 1 کے ذریعے عطا کردہ اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے نامزد ارکان کے ریٹائرمنٹ کی وجہ سے خالی ہونے والی آسامیوں کو پر کرنے کے لیے 4 اراکین کو راجیہ سبھا کے لیے نامزد کیا ہے۔ سابق خارجہ سیکرٹری ہریش شرنگال امریکہ میں ہندوستان کے سفیر رہ چکے ہیں اور سفارتکاری اور سفارتی معاملات میں ایک خاص شناخت رکھتے ہیں۔ انہوں نے ملک کی خارجہ پالیسی سے مختلف اہم امور میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ معروف سرکاری وکیل اجول نکم نے دہشت گردی سے متعلق مقدمات میں ٹھوس دلائل دے کر اپنی خاص پہچان بنائی ہے۔ انہیں 2008 ممبئی دہشت گردانہ حملے میں ملوث پاکستانی دہشت گرد اجمل قصاب کے معاملے میں حکومت کی بھرپور نمائندگی کرنے کے لیے جانا جاتا ہے۔ انہوں نے 1993 کی ممبئی سلسلے وار بم دھماکوں میں بھی سرکاری وکیل کے طور پر ریاستی حکومت کی نمائندگی کی۔ سدانندن ماسٹر کیرالہ میں تعلیم اور سماجی خدمت کے میدان میں اپنے کاموں کے لیے جانے جاتے ہیں۔ انہیں پسماندہ طبقات کے ساتھ ساتھ درجہ فہرست ذاتوں اور قبائل کے لوگوں میں تعلیم اور سماجی بیداری کو فروغ دینے کے لیے بھی جانا جاتا ہے۔ معروف مورخ ڈاکٹر جین دہلی یونیورسٹی کے گارگی کالج میں تاریخ کے سابق ایسوسیٹ پروفیسر اور انڈین کونسل آف ہسٹوریکل ریسرچ کی گورننگ کونسل کے رکن رہ چکے ہیں۔ واضح ہے کہ راجیہ سبھا بھی منتخب اراکین کے علاوہ مختلف شعبوں میں نمایاں کام کرنے والے 12 افراد کو نامزد کیا جاتا ہے۔
वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सदर जमहूरिया हिंद के जरिए राज्यसभा के लिए नामजद की गई 4 मुमताज़ शख्सियात को मुबारकबाद दी है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर मुख्तलिफ पोस्ट में वज़ीर-ए-आज़म ने नामजद की गई शख्सियात के ताउन को उजागर किया। वज़ीर-ए-आज़म ने उज्जवल निकम की क़ानूनी पेशे में उनकी मिसाली लगन और आईनी इक़दार के लिए उनकी गैर मुतज़लज़ल वाबस्तगी के लिए उनकी सताइश की। उन्होंने कहा कि मिस्टर निकम एक कामयाब वकील रहे हैं जिन्होंने अहम कानूनी मुकदमात में कलीदी किरदार अदा किया और आम शहरियों के वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम किया। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने राज्यसभा के लिए उनकी नामजदगी का खैर मक़दम किया और उनके पार्लिमानी किरदार के लिए नेक ख्वाहिशात पेश की। सी सदानंदन मास्टर के बारे में वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कहा कि उनकी ज़िंदगी शुजाअत और नाइंसाफ़ी के खिलाफ मज़ाहमत की अलामत है। उन्होंने कहा कि तशद्दुद और धमकियों के बावजूद टीचर सदानंदन मुल्क की तरक्की के लिए पाबंद अहद रहे और वज़ीर-ए-आज़म ने एक उस्ताद और समाजी कारकुन के तौर पर उनके ताउन की भी सताइश की और नौजवानों की इख्तियारदही के लिए उनके जज्बे का एतराफ़ किया। उन्होंने सदर जमहूरिया हिंद के जरिए उन्हें नामजद किए जाने के लिए मुबारकबाद दी और नई जिम्मेदारियों के लिए नेक ख्वाहिशात पेश की। हर्षवर्धन श्रृंगा की नामजदगी पर वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने कहा कि उन्होंने एक सफारतकार, दानिश्वर और कलीदी मुफक्किर के तौर पर खुद को एक मुमताज़ मुकाम दिलाया। उन्होंने भारत की खारजा पॉलिसी के लिए उनके ताउन और भारत की G20 सदारत में उनके किरदार की सताइश की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि राज्यसभा के लिए उनके नामजद किए जाने पर उन्हें खुशी है। उन्होंने एतमाद जाहिर किया कि उनका इल्म पार्लिमानी मुबाहिसों को मालूमाती बनाएगा। डॉक्टर मीनाक्षी जैन की नामजदगी पर तबसरा करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि ये बड़ी खुशी की बात है। उन्होंने एक स्कॉलर, मुहक्किक और मौर्रिख के तौर पर शानदार काम का एतराफ़ किया और तालीम, अदब, तारीख़ और इल्म सियासियात में उनके ताउन की सताइश की। उन्होंने राज्यसभा में उनकी मददगार के तईं नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। सरकारी इदारों और ईवीएम पर सवाल उठाने पर इतवार को भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने कांग्रेस पर हमला करते हुए कहा कि अब ये कांग्रेस की जमहूरी रिवायत बन चुकी है। बीजेपी ने आज शाम अपने सरकारी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट में लिखा कि अवाम के फैसले पर सवाल उठाना, सरकारी इदारों और ईवीएम को गलत बताना, ये अब कांग्रेस की जमहूरी रिवायत बन गई है। बीजेपी ने इस पोस्ट में लोकसभा में अपोजिशन लीडर राहुल गांधी, कांग्रेस की साबिक सदर सोनिया गांधी और पार्टी के मौजूदा सदर मल्लिकार्जुन खड़गे की तस्वीर पोस्ट की है। चीफ मिनिस्टर सिकंदराबाद के श्री उज्जैनी महाकाली देवस्थानम में बोनालू जात्रा त्यौहार में शिरकत के लिए पहुंचे। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी इस मौके पर सख्त तरीन सिक्योरिटी इंतजामात के दरमियान यहां पर देवी श्री महाकाली को रेशम के कपड़े पेश किए। वज़ीर आला का मंदिर में पुजारियों और वैदिक स्कॉलर्स की तरफ से इस्तकबाल किया गया। दिल्ली के वसंत विहार इलाके में एक फुटपाथ पर सो रहे 5 अफराद पर लापरवाह कार ड्राइवर ने कार चला दी, जिसमें 5 अफराद जख्मी हो गए, जिसमें एक 60 साल खातून भी शामिल है। ड्राइवर नशे में धुत बताया गया है। यह वाक़या 9 जुलाई की आधी रात में पेश आया था और ड्राइवर, जिसकी शनाख्त उत्सव शेखर के तौर पर हुई है, जो द्वारका का रहने वाला बताया गया है, को जाए वक़्फ़ पर गिरफ्तार कर लिया गया है। मुबैना तौर पर वो नोएडा से घर जा रहा था जब यह हादसा पेश आया। पुलिस हुक्काम ने बताया कि तिब्बी मुआयनों के बाद तस्दीक की गई है कि वो शराब के नशे में धुत था। पुलिस के पहुंचने से पहले ही जख्मियों को मुकामी अस्पताल में मुंतकिल किया गया। जम्मू में आज कश्मीरी पंडित 1931 में कश्मीरी पंडितों के कत्ल की याद में सियाह पट्टियां बांधकर 13 जुलाई को यौम सियाह के तौर पर मनाया। और स्टेट कश्मीरी पंडित कॉन्फ्रेंस के सदर मोतीलाल माला ने कहा है कि ये एहतजाज हर साल होता है और हर साल अपने भाइयों को जगाने के लिए होता रहेगा। 1931 से पहले नेशनल कॉन्फ्रेंस को मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के नाम से जाना जाता था और इसने 1931 के बाद अपनी सियासी सरगर्मियां शुरू की। बिहार में इंतखाबी फहरिस्तों की SIR खुसूसी नजरसानी पर बीजेपी लीडर शाहनवाज हुसैन ने कहा है कि तस्दीक जारी है। SIR स्कीम में कोई तनाज़ा नहीं है। इलेक्शन कमीशन इस मुहिम को अच्छी नीयत से चला रहा है। इलेक्शन कमीशन एक आईनी इदारा है जिस पर पूरा मुल्क भरोसा रखता है। उसने एक नहीं बल्कि बहुत से इंतखाबात को अच्छे तरीके से कराया है और बहुत सारे इंतखाबात हुए हैं। आरजेडी के रुकन पार्लिमान मनोज झा ने कहा है कि बिहार में अगर गैर मुल्की मौजूद हैं तो उसका जिम्मेदार कौन है। उन्होंने कहा कि बीजेपी कह कुछ रही है और इसका इरादा कुछ और है। तेलुगु अदाकार और बीजेपी के साबिक MLA कोटा श्रीनिवास राव का इतवार को हैदराबाद में उम्र से मुताल्लिक मुख्तलिफ बीमारियों के बायस इंतकाल हो गया। वो 83 बरस के थे। फिल्म इंडस्ट्री के ज़राए के मुताबिक राव, जो कई सालों से बीमार थे, ने अपनी रिहाइशगाह पर दिन की अवलीन सातों में आखिरी सांस ली। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला N चंद्रबाबू नायडू ने कहा है कि कोटा श्रीनिवास राव एक अजीम अदाकार थे, कोई भी उनकी जगह नहीं ले सकता। उन्होंने गुज़िश्ता 4 दहाइयों से कन्नड़, तमिल, तेलुगु और हिंदी फिल्मों में 750 फिल्मों से ज़ायद फिल्मों में काम किया। उन्हें 7 नंदी अवार्ड मिले और अवामी नुमाइंदे के तौर पर उन्हें 5 साल तक खिदमत अंजाम दी। हिंदुस्तान के साबिक नायब सदर वेंकैया नायडू ने अदाकार कोटा श्रीनिवास राव को खिराज अकीदत पेश करने और अहल खाना से ताज़ियत करने के लिए उनकी रिहाइशगाह पहुंचे और उन्हें खिराज पेश किया। तमिलनाडु के तिरुलूर में इतवार की सुबह ईंधन ले जाने वाली एक माल ट्रेन में जबरदस्त आग लग गई। चेन्नई पोर्ट से डीजल ले जाने वाली कार्गो ट्रेन
तिरुवल्लुर के करीब अचानक पटरी से उतर गई, जिसके बाद ट्रेन में मौजूद फ्यूल टैंकर्स में आग लग गई। फायर डिपार्टमेंट को आग बुझाने में मुश्किल पेश आ रही थी, हालांकि 10 से ज्यादा फायर इंजन ऑपरेशन में मसरूफ थे। पुलिस करीबी रिहायशी इलाकों में रहने वाले लोगों को निकाल रही है और हिफाजती वजूहात की बिना पर बिजली की सप्लाई भी मुनक़ता कर दी गई है। और वहीं तिरुवल्लुर के डीसीएम प्रताप ने कहा है कि ट्रेन में लगी आग पर बहुत जल्द तक काबू कर लिया गया है। उन्होंने कहा कि सुबह तकरीबन 5 बजे ये आग लगी। तिरुवल्लुर रेलवे स्टेशन पर मनाली से जोलारपेट और इसके बाद कर्नाटक जाने वाली डीजल गुड्स ट्रेन में तिरुवल्लुर रेलवे स्टेशन के करीब भी आग लगी। इब्तदाई आग 5 बोगियों में लगी थी। इत्तला मिलने पर जिला इंतजामिया के साथ साथ रेलवे इंतजामिया और तमाम जिले इंतजामिया भी पहुंच गई है। हिमाचल प्रदेश की आफात पर बीजेपी के रुकन पार्लियामेंट अनुराग ठाकुर ने कहा कि गम के वक्त में बीजेपी ने लोगों की मदद के लिए बेहतरीन कोशिशें की हैं। बीजेपी ने खुराक, अद्वियात, बर्तनों और इलाज के जरिए राहत फराहम की है। मुंतखब मेंबरान पार्लियामेंट ने भी इनफरादी सतह पर मदद फराहम की है। उन्होंने कहा कि मरकज़ ने भी NDRF और दीगर बचाव के जरिए मुसलसिल मदद फराहम की है और मुस्तकबिल में भी मदद फराहम करेगी। और नाज़रीन, आखिर में डालते हैं सुर्खियों पर एक और नजर। प्राइड इंडिया ऑर्चिड रेसिडेंसी की सक्सेसफुल कामयाबी के बाद लाए हैं आपके लिए ऑर्चिड रेसिडेंसी फेज 2। बालापुर में फुली डेवलपमेंट गेटेड कम्युनिटी से जुड़ा वेंचर, जिसमें चिल्ड्रंस पार्क, लैंडस्केप गार्डन्स और मस्जिद जैसे बेशुमार एमिनिटीज के साथ ओपन प्लॉट्स दस्तयाब हैं। संतोष नगर से सिर्फ 10 मिनट के फासले पर ऑर्चिड रेसिडेंसी फेज 2, वेयर लाइफ कम्स अलाइव। 7680888746 90145088878। Tome International School, Cambridge IGCSE curriculum for nursery to grade 9. Highly qualified and dedicated teachers who intensively work on your child's better future. At Tome International School, academic subjects and extracurricular activities complements each other to develop socially skilled and handling students. Secure CCTV surveillance in all over campus. Safe transport facility available. Free admissions for first 50 students. Tome International School, learning today, leading tomorrow. Shali Banda, Khilwat Road, Hyderabad. अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का बैन अवी तिजारती दुनिया में हलचल मचाने वाला एक और फैसला। 2 अहम तिजारती शराकतदार यूरोपीय यूनियन और मैक्सिको के खिलाफ 1 अगस्त से 30% टैरिफ आयद करने का ऐलान। हिजबुल्लाह और दीगर ग्रोहों की शिकस्त के बाद ईरान ने यूरेनियम की अफजोदगी के अमल में तेजी लाई। इसराइल तेहरान के जौहरी मंसूबों को पीछे धकेलने में कामयाब हो गया। नेतन्याहू का इंकशाफ। ईरान अपनी जौहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात के लिए हमेशा तैयार रहा है और आगे भी रहेगा। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची का बयान। गजा के मज़लूम अवाम के लिए जिंदगी का हर लम्हा एक नई आजमाइश। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान इसराइली हमलों में कम से कम 141 फ़लस्तीनी शहीद। सदर जमहूरिया हिंद द्रौपदी मुर्मू ने मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली 4 नामवर शख्सियात को राज्यसभा के लिए किया नामजद। उज्ज्वल निकम, हरीशवर्धन शरंगा, सदानंदन मास्टर और मीनाक्षी जैन शामिल। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सदर जमहूरिया हिंद के जरिए राज्यसभा के लिए नामजद 4 मुमताज शख्सियात को दी मुबारकबाद। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर वज़ीर-ए-आज़म ने नामजद की गई शख्सियात के ताउन को किया उजागर। और सरकारी इदारों और ईवीएम पर सवाल उठाना कांग्रेस की जमहूरी रिवायत बन गई है। बीजेपी का कांग्रेस पर इल्जाम। और नाज़रीन, इसी के साथ दुनिया भर से का यही इख्तिताम होना चाहता है। मुझे मोहम्मद सामुद्दीन को पूरी टीम के साथ इजाज़त। देखते हैं 4TV। खुदा हाफिज़।